जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। बात होगी तौहीन अदालत के हवाले से और एनआरओ अमल दरामद केस में अब हुकूमत क्या करेगी। 15 दिन मजीद तो मिल गए, लेकिन कायरा साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि वजारत कानून ने नजरसानी की पिटीशन दाखिल जो है वो जल्द ही वो कर लेंगे, तैयार तो हो गई है। साथ ही वो ये कह रहे हैं कि अटर्नी जनरल ने बिल्कुल ठीक कहा कि आसिफ सईद खोसा साहब को इस बेंच में नहीं बैठना चाहिए। कुछ इन्हीं मामलात पर हम बात करेंगे। अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का तारुफ कराते हैं। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं अनवर बेग साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। आसमा अरबाब आलमगीर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, रुकन कौमी असम्बली है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। शाह महमूद कुरैशी साहब हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन करेंगे, वाइस चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। अकरम शेख साहब हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन करेंगे, माहिर कानूनदान है। आप सबको डिस्कशन में वेलकम कहते हैं। बेग साहब, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं आपसे। आज जैसे तौहीन अदालत केस में एक रिमार्क्स में जज साहब ने कहा कि जब ये कानून पास हो रहा था अपोजिशन को वॉकआउट करने की क्या जरूरत थी, वो रहते इस चीज़ की मुखालफत करते, अगर वो वोट लेकर आए, वो अगर हुकूमत को कुछ सुना रहे हैं। आज उन्होंने अपोजिशन को भी कहा कि अपोजिशन को अपना रोल अदा करना चाहिए था। देखिए जी, अपोजिशन ने पूरा रोल अदा किया। आई मीन वी वर एब्सोल्युटली अगेंस्ट दिस अमेंडमेंट जो भी ये ला रहे थे तौहीन अदालत की। तो मैं समझता हूँ कि हमने PMLN ने अपना रोल अदा किया है, बिकॉज हम और मजीद इस पे डिबेट नहीं किया, हमने तो टोटली रिजेक्ट किया था एंड वी वर नॉट पार्ट एंड पार्सल। तो फिर जज सब ठीक कह रहे हैं, जज सब ठीक कह रहे हैं। वो उन्होंने कहा कि वोट लेकर आए और वोट के टाइम अगर आप चाय कॉफी पीने चले जाएं तो वो चीज भी कॉफी तो कोई पीने नहीं गया। आप देखिए, अगर आप एक मेजॉरिटी है, अगर पार्लियामेंट में हम खुदा ना खास्ता कोई किसी को गले से तो नहीं पकड़ सकता। मतलब है प्रोटेस्ट किया इनसाइड द पार्लियामेंट एंड आउटसाइड द पार्लियामेंट, और जो रोल अपोजिशन का था वो रोल अदा किया गया एंड दे वॉकड आउट ऑफ दिस प्रोसीडिंग्स बिकॉज वी डिडंट वांट इट टू बी अ पार्टी टू ऑल दिस मैलिफाइड। चलो, उन्होंने पार्लियामानी रिकॉर्ड मंगा लिया कि देखते हैं कि कितने देर में ये इसको मंजूर किया गया। लेकिन आसमा, मैं आपसे जानना चाहूंगी, हुकूमत जैसे आज कह रही है, अटर्नी जनरल साहब कह रहे हैं कि जज साहब से कह रहे हैं आप तो सदर वज़ीर आज़म को क्या, आप किसी नैब के एक एहलकार को भी अदालत में तलब नहीं कर सकते। अदालत उनको कह रही है कि आप फिर हुक्म अदूली होगी सदर वज़ीर आज़म अगर अदालत के मामलात में इंटरफेयर करते हैं और उनको नहीं मानते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए आसमा, बदकिस्मती सी मैंने कल भी ये कहा कि इस मुल्क में जब स्ट्रगल हुई थी आज़ाद अदलिया की, तो वो आज़ाद अदलिया के लिए स्ट्रगल हुई थी, नॉट एनी पोलिटिसाइज्ड अदलिया, नॉट एनी कंट्रोवर्शियल अदलिया। तो अब कौन सी अदलिया हो गई? अभी एक अगर हम नहीं कहें तो सारी दुनिया कह रही है कि पाकिस्तान की अदलिया आज एक कंट्रोवर्शियल अदलिया है। तो सारी दुनिया कह रही है। मैं नून से पूछूंगी, PTI से भी पूछूंगी, या पीपल्स पार्टी का शायद मौके पर पीपल्स पार्टी का रही है। आप बड़े बड़े जूरिस्ट देख लें, इंटरनेशनल जो आपके ऊपर जो फीडबैक आया है, आप इंटरनेट पे देख लें, आप अमेरिका में देख लें, आप यूरोप में देख लें, आप इंडिया में देखें कि लोग आपके जुडिशरी के बारे में, एवरीबडी इज फॉर इंडिपेंडेंट जुडिशरी बट नॉट अ पोलिटिसाइज्ड जुडिशरी। ये एक आज बड़ा सवालिया निशान हो गई जुडिशरी। आज जुडिशरी फिर आपकी 18 करोड़ प्लस आबादी है, ठीक है, उसमें बहुत सी आबादी आज ये तस्लीम करती है कि जुडिशरी जो है वो एक पोलिटिसाइज्ड जुडिशरी है। तो फिर क्या किया जाए? चलें, आप ही नजर में पोलिटिसाइज्ड हो गए तो फिर क्या किया जाए? और उस जुडिशरी को पोलिटिसाइज करने में नून का, PML नून का एक बहुत बड़ा किरदार है, जिन्होंने उनको अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया। वो आज नून के बारे में भी वो कह रहे थे कि आपने अच्छी बात है कि कल परसों से ये डिबेट चली है कि जुडिशरी को पोलिटिसाइज करने में नून का एक बहुत बड़ा किरदार है। उन्होंने उनको अपने मकासद के लिए पोलिटिसाइज किया, ठीक है, लेकिन अच्छी बात है, आज ये बड़ा हम इसको वेलकम करते हैं कि आज उन्होंने उनके ऊपर कहीं तो कोई तनकीद की। चलें, अब आपको 15 दिन मिल गया, अब जुडिशरी पे तो आप कह रही हैं पोलिटिसाइज्ड हो गई, 15 दिन मिल गए राजा साहब को, अब आप नेक्स्ट क्या करेंगे 15 दिन बाद? देखिए, प्राइम मिनिस्टर को जब डिस्क्वालीफाई किया गया और उनके साथ उनकी काबीना चली गई, बदकिस्मती से इस मुल्क में हम वो तालीम ना दे सके, वजूहात बहुत हैं कि क्या कोई ये सवाल नहीं करता कि जिस वक्त प्राइम मिनिस्टर चले गए, उनको डिस्क्वालीफाई किया गया और उनको बैक डेट में डिस्क्वालीफाई किया गया, तो उस वक्त उसको ये नहीं कहा गया कि यूसुफ रजा गिलानी साहब, आप जब तक टिल द नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर टेक्स द ओथ आप प्राइम मिनिस्टर संभालें। वाई डू वी नॉट अंडरस्टैंड कि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर है, हमारे बॉर्डर्स जो है वो पोरस है, उस पर एग्रेशन हो सकती है। अगर उसमें मुल्क में उस वक्त कोई अंदरूनी बहुत बड़ा इशू पैदा हो जाता, Who would have been responsible? सदर साहब के पावर्स कर्टेल्ड ही है, सदर ने पावर्स पार्लियामेंट को दिए।
آپ مجھے بتائیں وہ 4-5 دن ملک کون چلا رہا تھا؟ اگر اس وقت ملک پہ ایگریشن ہوتا ایک نیوکلیئر پاور پر، اگر انٹرنل ہوتا، آؤٹ سائڈ ایگریشن ہوتا، ملک میں کوئی نیشنل ایشو کریٹ ہوتا، who would have been میں responsible؟ شاہ صاحب سے پوچھتی ہوں، کیا شاہ صاحب آپ نے struggle ساری ہماری گفتگو اس کے سنی، لیے ہے؟ شاہ صاحب ایک تو پولیٹیسائزڈ ہے عدلیہ، وہ کہہ رہی ہیں سب کی نظر میں پولیٹیسائزڈ ہے عدلیہ کا جھکاؤ کہیں اور دکھائی دیتا ہے، اور دوسری جانب وہ ایک بڑا اہم ایشو اٹھا رہی ہیں کہ جی گیلانی صاحب کو گھر بھیجا تو وہ 2-3 دن ملک میں انارکی پھیل سکتی تھی، بیرونی جہریت ہو سکتی تھی اگر ملک میں، تو کون ہیڈ آف دا اسٹیٹ اس وقت کون ہوتا؟ کیا یہ جسٹیفیکیشنز ٹھیک ہیں اس وقت کے لیے؟ میں سمجھتا ہوں کہ نہیں، یہ درست نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ہماری عدلیہ ہے، موجودہ عدلیہ، ماضی کی روایات کو اگر آپ سامنے رکھیں تو اس عدلیہ کا کردار بڑا شفاف رہا ہے، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، جتنے اوپینین پولز آئے ہیں اس میں جہاں پاکستان کے مختلف اداروں کو جج کیا گیا ہے، سب سے زیادہ لوگوں کا اعتماد جو ہے وہ عدلیہ پر اظہار کیا گیا ہے، اور چیف جسٹس کی ریٹنگ پبلک اوپینین میں بہت بہتر دکھائی دی ہے۔ اب بدقسمتی سے عدلیہ کو پولیٹیسائز کون کر رہا ہے؟ عدلیہ کو جو یہ اپنا یہ کاسٹ کرنا چاہ رہے ہیں اس شکل میں، وہ ایک شخص اپنی بقا کے لیے اور اپنی انا کے لیے عدلیہ کو زیر کرنا چاہ رہا ہے، اور اپنی کرپشن کو چھپانے کے لیے عدلیہ کے ادارے کو وہ ٹارگٹ کر رہا ہے۔ اب عرض یہ ہے کہ دیکھیے ان کی جتنی کاروائی ہے، آپ آج کی بھی کاروائی کورٹ میں دیکھیں، تضادات بھرے ہوئے ہیں۔ مثال کے طور پر آج ان کے اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ حکومت کا جواب یہ ہے کہ آپ اپنا فیصلہ جو ہے اس پر نظر ثانی کریں، کیونکہ آپ کی ڈائریکشنز جو ہیں وہ انپلیمنٹیبل ہیں، ان پر عمل درآمد نہیں ہو سکتا۔ اگر ان پر عمل درآمد نہیں ہو سکتا تو پھر آپ نے گیلانی صاحب کو قربان کیوں کیا؟ گیلانی صاحب نے پھر اس فیصلے کو آپ نے تسلیم کیا۔ ایک طرف تو کہتے ہیں کہ ہم نے عدلیہ کا احترام کرتے ہیں، اس کے فیصلوں کے پابند ہیں، اس پر امپلیمنٹ کرتے ہیں، دوسری طرف کہتے ہیں یہ عدلیہ پولیٹیسائز ہو گئی۔ میں عرض کروں جی کچھ نہیں ہے، یہ صرف وقت گین کرنے کے بہانے ہیں۔ تو چلیں ان کو 15 دن مزید مل گئے، شاہ صاحب 15 دن مزید مل گئے، وہ ہمیں اکرم یہ 15 دن جب پورے ہوں گے یہ کوئی اور بہانہ تلاش کریں گے، کچھ نیا ایک نئی چال ہو سکتا ہے، چل بھی سکتے ہیں۔ بیرسٹر اکرم شیخ صاحب نے ہمیں جوائن کیا، سینہ قانون دان ہے، آپ کو ڈسکشن میں ویلکم بھی کہتے ہیں۔ السلام علیکم شیخ صاحب۔ جی بہت شکریہ مس آسمہ، آپ خیریت، بہت شکریہ آپ نے مجھے شامل کیا۔ تھینک یو سر۔ سر میں یہ جاننا چاہوں گی کہ آج سپریم کورٹ میں اٹارنی جنرل صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم اور نیب حکام کو بھی، ایون نیب حکام کو بھی جو ہے عدالت طلب نہیں کر سکتی۔ کیا عدالت کے اختیارات اتنے ہی محدود ہو گئے کہ وہ ایک پرائم منسٹر تو چلیں چھوڑیں، نیب کے کسی بندے کو بھی طلب نہیں کر سکتی عدالت میں؟ دیکھیے میں فاضل اٹارنی جنرل صاحب کے جو کہے ہوئے الفاظ ہیں، میں ان کو قانون تسلیم نہیں کرتا۔ قانون تو وہ ہے جو سب کے لیے ایک ہے، اور ہم یہی کوشش کر رہے ہیں پاکستان میں کہ یہاں جو ویلیو سسٹم رول آف لا کا ہے وہ نافذ ہو، جہاں افرادی جو رائے ہے، افرادی اقتدار ہے، ایک فرد کی اہمیت کی بجائے قانون کی اہمیت ہمارے ہاں ہو جائے، تاکہ ہم اس جہالت کے اندھیروں سے ہمیشہ کے لیے نکل سکیں۔ یہ ابھی شاہ صاحب نے آپ کو جو کچھ فرمایا میں ان سے 100% متفق ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک شخص جو ہے وہ اپنی کرپشن کو چھپانے کے لیے اس نے پوری قوم کو اور پوری قوم کے اداروں کو داؤ میں لگایا ہوا ہے۔ اب یہ پوری قوم کے سیاست دانوں کا یہ فرض بنتا تھا کہ وہ آج کے دن اکٹھے ہو کر یہ تحقیق کرتے کہ ہم نے نظام کو بچانا ہے، ہم نے اس جمہوری نظام کو بچانا ہے، ہم نے رول آف لا کے اس نظام کو بچانا ہے، ہم نے کانسٹیٹیوشنل سپریمیسی کے اس نظام کو بچانا ہے، اور اگر اس کی بھینٹ ہمیں زرداری کو چڑھانا پڑتا ہے یا پوری کیبنٹ کو چڑھانا پڑتا ہے تو ہمیں اس سے گریز نہیں کرنا چاہیے۔ تو سر اب مجھے سر یہ بتا دیں، مجھے بریک پہ بھی جانا ہے، بریک پہ جانے سے پہلے آپ سے جاننا چاہوں گی کہ یہ 15 دن جو مل گئے، ان 15 دنوں میں کیا کریں گے؟ وہ شاہ صاحب جیسے کہہ رہے تھے کچھ اور سوچیں گے، کچھ اور یہ سمجھیں گے کہ کس طریقے سے بزی رکھا جا سکتا ہے؟ بات سنیے، یہ بات درست ہے، شاہ صاحب کے خدشات جو ہیں وہ بھیجا نہیں ہے۔ ماضی میں ایسا ہوا ہے کہ حکمرانوں نے وقت ملنے پر اس کے دوران سازشیں کی ہیں،
لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس پر شاہ صاحب نے یہ خود فرمایا ہے کہ 18 کروڑ عوام پاکستان کی جوڈیشری کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں، ٹھیک، یہ 15 دن ان کو دینا میں سمجھتا ہوں ایک بہت ایک جو ہے میگنیمٹی شو کی ہے جوڈیشری نے، اور 15 دن دینے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جوڈیشری اپنے فیصلے سے کوئی پلٹ آئی ہے یا پلٹ سکے گی. یہ 17 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے، اس سے ٹوٹا کوئی بینچ اس فیصلے پہ نظر ثانی نہیں کر سکتا. میں اسی پہ سر ہم مزید بات کریں گے. بیگ صاحب سے میں جاننے کی کوشش کروں گی کیا حکومت واقعی اس وقت لڑنے کے موڈ میں ہے، اور پبلک اوپینین کی جیسے بات کرتے ہیں، اور آج بھی ایک معزز جج صاحب نے کہا کہ ہمیں پبلک اوپینین کی کوئی پرواہ نہیں، اگر ایسا ہوتا تو اس کے لیے پولز ہی کافی ہیں. اس پہ بات ہوگی ایک مختصر سے بریک کے بعد.